बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। इससे पहले ही मेरी बीवी आगे बढ़ी। मैं हैरान नज़रों से इस मंजर को देख रहा था और जब इसने इस डाकू से एक पुड़िया ली, मेरे सर पर आसमान आ गिरा, मेरे कदमों तले से ज़मीन निकली। मैं वही समझ गया कि डाकू तो मेरी बीवी के बुलाए हुए हैं। इसने करीब आकर मुझे वो पुड़िया मेरा नाम वकार है। मैं अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बेटा हूँ। मेरी उम्र 45 साल है। मेरे माँ बाप का इंतकाल बचपन में ही हो गया था, जिसकी वजह से ख़ानदान वालों ने मुझे और मेरे बहन भाइयों से रिश्ता ख़त्म कर दिया था, जबकि हमें सबसे ज़्यादा इनकी ज़रूरत थी इस वक्त। लेकिन किसी ने भी हमें देखना गवारा नहीं किया था। लेकिन इस वक्त किसी ने भी हमारी मदद ना की थी कि वो इससे छोटे मेरे 2 भाई और 2 बहनें थीं, जिनकी शादी मैंने बहुत पहले कर दी थी। मुझे सब ने कहा था कि मैं भी शादी कर लूँ, लेकिन माँ बाप के इंतकाल के बाद मुझ पर ज़िम्मेदारियों का बोझ बढ़ गए थे, जिसकी वजह से मैं खुद को फौकियत नहीं दे सकता था। मेरे लिए मेरी बहन और भाई बिल्कुल मेरे बच्चों जैसे अजीज़ थे, इसीलिए मैं किसी को भी छोड़ नहीं सकता था। मैं चाहता था कि जब तक मेरी शादी ना हो, जब तक मेरे दोनों भाई अपने पाँव पर खड़े नहीं हो जाते, मेरी बहनें अपने घरों की नहीं हो जाती, शादी जैसे किसी भी बंधन में नहीं बनना चाहता था। मुझे इन सब चीज़ों से बहुत खौफ आता था कि मेरी अगर शादी किसी भी गलत लड़की से हो गई तो मेरे भाई और बहनों को कौन संभालेगा। इस चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने शादी जैसी बला से दूर रहने में ही आफियत जानी थी। जब मेरे माँ बाप का इंतकाल हुआ था, जब मेरी उम्र बहुत कम थी, मेरी बहन और भाई भी बहुत छोटे थे, इनको संभालना मेरे लिए मुश्किल तरीन अमल था। दिन भर काम करना, मशक्क़त करना, रात को इन लोगों की देखभाल करना, इन सब चीज़ों ने मुझे पागल सा कर दिया था। मेरे जब माँ बाप हिजाब थे, मैं काफ़ी सेहजाब था, लेकिन इनकी वफ़ात के बाद ज़िम्मेदारियाँ इतनी बढ़ गई थी कि मेरी सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही थी। लेकिन फिर भी किसी भी चीज़ से अपने कदम पीछे नहीं हटाए थे। मैंने और अपने बहन भाइयों को बहुत अच्छी तालीम और तरबियत दी थी। खुद से बढ़कर इन लोगों का ख्याल रखा था। मैंने अपने माँ बाप की इन 3 निशानियों की बहुत अच्छे से देखभाल और बहुत अच्छी तरबियत की थी। इन लोगों को अलग ही तालीम दिलवाई थी। दिन रात काम करने और मशक्क़त करने से मैं बहुत आगे निकल गया था। अल्लाह ताला ने मेरे हाथ पकड़ लिए थे और मुझे कामयाबी के रास्ते पर गामज़न कर दिया था। मैं किसी भी मोड़ पर हिम्मत नहीं हारा था। खुद को एक मशीन बना लिया था और इस मशीन बनने का फल अल्लाह ने मुझे बहुत जल्द देना शुरू कर दिया था। और मैं समझता हूँ मुझे ये कामयाबी इसीलिए भी मिली क्योंकि मैं अपने बहन भाइयों को लेकर बहुत मुखलिस था। मैंने कभी भी खुद की ज़ात को अहमियत देना ज़रूरी नहीं समझा था। हमेशा अपने बहन भाइयों को ही अव्वलीन तरजीह माना था। खुद से बढ़कर फौकियत अहमियत दी थी, जिसकी वजह से शायद अल्लाह मुझसे खुश हो गए थे और मुझे कामयाबी देना शुरू कर दी थी। लेकिन मैंने कभी भी कामयाबी हासिल करने के लिए खुद में गरूर नहीं आने दिया था। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, मैं कामयाब की मंजिल पर चढ़ता गया, लेकिन फिर भी मुझ में ज़रा बराबर भी गरूर नहीं था। मैं जैसे पहले था वैसे ही अब भी था। खुद वो एक आम इंसान समझता था। कुछ अरसे बाद मेरी बहनें जवान होने लगी और इनकी शादी की उम्र हो गई। मैंने एक बड़ा भाई होने के बाप की हैसियत से अदा करते हुए दोनों बहनों की शादी बहुत धूमधाम से की। दोनों को अपने घरों का कर दिया। मेरे दोनों भाई अपनी बहनों की जुदाई पर बहुत रोए थे, लेकिन इनको मैंने संभाला और आस्ता आस्ता इन दोनों की शादी भी कर दी। सब ने मुझसे यही कहा था कि भाइयों से पहले तुम कर लो, लेकिन मैंने यहाँ भी खुद को फौकियत नहीं दी थी, बल्कि भाइयों को ऊपर रखा था। मेरे भाइयों ने भी शादी से इनकार कर दिया था। इनको यही कहना था कि पहले आप की होगी, इसके बाद हमारी। लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में ही सबको खुश और सेटल देखना चाहता था। और इनकी शादी के बाद मेरी दोनों बहनों को फ़िक्र सताने लगी थी। इन दोनों ने मेरे लिए लड़की ढूंढना शुरू कर दी और मुझे बिना बताए लड़की वालों की तरफ चले गए।
اور لڑکی اپنی مرضی کے مطابق پسند کر لی اور ڈیٹ فکس بھی کر رہے۔ وہ لڑکی ان لوگوں کو دیکھتے ہی پسند آ گئی تھی اور تھی ہی اتنی حسین اور خوبصورت۔ میں نے بھی جب اس کی جانب دیکھا تو میرے بھی ہوش اڑ گئے تھے۔ لڑکی بہت زیادہ خوبصورت اور کم عمر تھی، حالانکہ وہ مجھے پہلی نظر میں ہی بہت اچھی لگ گئی تھی، لیکن میں اتنی کم عمر لڑکی سے شادی کرنے کے حق میں نہیں تھا۔ میں نے اپنی بہن کو بھی کہا تھا کہ تم نے اتنی کم عمر لڑکی ڈھونڈی ہے، نہ جانے کس مجبوری کے تحت اتنی کم عمر لڑکی مجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو گئی ہو۔ لڑکیوں کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ ان کو ان کے ہاں عمر شوہر ملے، یا تو اس کو گھر والوں کی طرف سے مجبور کیا گیا تھا یا وہ مجھ سے شادی کرنے کے لیے سے زیادہ ایسے مرد کو پسند کرتے ہیں جو میچور ہو اور اپنی لائف میں سیٹل ہو چکا ہو، اس کا اپنا اچھا کاروبار ہو اور پھر گاڑی ہو، تاکہ ان کی بیٹی کو کسی بھی جگہ پر جانے کی مشکل نہ ہو۔ یہ سن کر مجھے تھوڑی حیرت ہوئی کہ اتنی کم عمر لڑکی ایک 45 سالہ مرد سے شادی کرنے کے لیے کیوں راضی ہو گئی ہے، جبکہ وہ بہت زیادہ خوبصورت پڑھی لکھی تھی۔ اسے تو کوئی بھی خوبصورت نوجوان لڑکا مل سکتا تھا، مگر پھر جب میں اس کی تصویر لہرائی میں خاموش ہو گیا تھا۔ کوئی آئی جنت کو کون گنواتا ہے، اس لیے میں نے بھی خاموشی اختیار کر لی، کیونکہ وہ لڑکی مجھے پہلی نظر میں ہی بھا گئی تھی اور میں شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا تھا۔ میرے بہن بھائی بہت زیادہ خوش تھے اور انہوں نے میری شادی دھوم دھام سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ ساری رسمیں نبھا رہے تھے، کیونکہ ان کو احساس تھا کہ میں نے ان کے لیے اتنی قربانیاں دی ہیں، اور اب وہ چاہتے تھے کہ میں ایک خوشحال والی زندگی گزاروں۔ ہر طرف خوشی کا سما تھا۔ شادی کے دن بھی آن پہنچا اور مجھے دولہا بنایا گیا تھا اور دھوم دھام سے میری بارات گئی اور ہم لوگ بیاہ کر گھر لے آئے۔ میرے حالات بہت عجیب ہو رہے تھے۔ تبھی ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں 25 برس کا نوجوان ہوں۔ اس دن میرے نکاح سے میری بے چینی بڑھ گئی تھی۔ سب مجھے چھیڑ رہے تھے، سب ایک خوشی دیکھنے والی تھی، اور آج تو میں بھی بہت زیادہ خوش تھا، لیکن خوشیاں تھوڑے لمحے کے لیے تھی، زیادہ دیر کے لیے نہیں تھی۔ خوشیاں بس چند منٹ کے لیے میری دہلیز پر دستک دینے آئی تھی اور جاتے جاتے عمر بھر کے دکھ میری جھولی میں ڈال کر چلی گئی تھی۔ ابھی میں نے اپنی دلہن کا حسن دیکھا ہی تھا کہ اچانک ہی ہمارے گھر میں ڈاکوؤں کا حملہ ہو گیا۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ ہمارے یہاں ڈاکو تو بہت دور کی بات، کبھی کوئی چھوٹا چور بھی نہیں آیا تھا، مگر ایسا اکثر ہوتا ہے، شادی والے گھر پر ڈاکو اپنی نظر رکھتے ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ ایسے موقع پر ان کے ہاتھ بہت کچھ آسانی سے لگ جاتا ہے، اور مجھے یہ ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ ابھی تک باہر سے کوئی کیوں نہیں میرے کمرے میں آیا تھا۔ میں یہ چیز سوچ کر پریشان ہو رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے مجھے مارا تو میں حیران رہ گیا۔ میری بیوی جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈری سہمی کھڑی تھی، اس ڈاکوؤں سے کوئی پڑیا لے کر میری جانب بڑھی تھی۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس نے میرے قریب آ کر مجھے ایک زوردار تھپڑ سیدھ کیا۔ میں نے بے یقینی نگاہوں سے اس کی نگاہ کی جانب دیکھا۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے آسمان آ گرا ہو، میرے سر پر گر گیا ہو۔ یہ سب کچھ کیا ہو رہا تھا میرے ساتھ؟ میری بیوی کے ساتھ مل کر شامل تھی۔ کچھ دیر تو میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی کھو بیٹھا، مگر کسی طرح سے میں سب کچھ سمجھ گیا تھا کہ یہ سب کچھ پلاننگ کے تحت کیا گیا تھا، اور یہ میری ہی بیوی کے بلائے ہوئے ڈاکو تھے۔ اس آدمی نے کہا، دیر نہیں کرو، باہر 2 ہی بندے ہیں جنہوں نے اس کے بھائیوں کو سنبھال کر رکھا ہے۔ جو بھی تمہیں کرنا ہے جلدی کر لو، ورنہ کہیں دیر نہ ہو جائے۔ مجھے فوراً سمجھ آ گیا کہ کمرے کے باہر کوئی ہے، اور کمرے کے اندر کیوں نہیں آ رہا تھا، کیونکہ باہر بھی تو ڈاکو موجود تھے۔ اس نے میری
दोनों भाइयों को मेरे दोनों करीब आने लगे। वो लड़की तनाफर से बोली, मैं बहुत खूबसूरत लग रही थी ना तुम्हें, अब देखना टाइम से भी बुरी लगूंगी, सारी ज़िंदगी मुझे याद रखोगे। मुझसे शादी करने आप बड़े आए थे, मुझसे शादी करने। इसने नफरत से सारा झटका मेरा मुंह पकड़कर मेरे मुंह में पुड़िया डालते हुए बोली, बुड्ढे बहुत शौक है ना तुझे शादी करने का, अब देख तेरा साथ ऐसा करूँगी कि जो तेरी सोच भी नहीं होगी। चल मुंह खोल, अभी जो तेरी गैरत जोश मार रही थी अभी आप कभी नहीं मारेगी, क्योंकि अब तू मर्द ही नहीं रहेगा। वो शफाकियत से बोली। इन दोनों से खुद को छुड़ाने लगा, मगर ये बाहर से अपने भाइयों को पुकारने लगा। मगर मेरे भाई और सारे घर वाले भी डाकुओं के हवाले थे और जो अभी अभी छानबीन कर रहे थे, सब कुछ छोड़कर मेरे करीब आए और तीनों ने मिलकर मुझे काबू कर लिया। और इस 16 साल की लड़की ने वो पुड़िया मेरे मुंह में डाल दी। अल्लाह को पुकारता रहा, इधर उधर होने की बहुत कोशिश की, लेकिन मेरी पावर ज़रा भी काम ना आ सकी और कोई भी बंदा मेरी मदद के लिए बाहर से ना आया। और मैं हैरान था कि ये लड़की मेरे साथ क्या कर रही है। और वो तीनों डाकुओं ने मुझे मार मार के मेरा हाल बुरा कर दिया था और मैं उठने की बहुत कोशिश की और मुझे नहीं पता था वजाहत पावर से मुझे वो उस लड़की तीनों डाकुओं ने एक पुड़िया निकाली और इस लड़की को दी। इसने मेरी तरफ तवज्जो देने की मैं ज़रूरत महसूस नहीं की थी। लड़के ने खड़े होकर मेरी तरफ देखा और एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर रसीद कर दिया। वो मुझे काफ़ी ज़ोर से लगी थी। इन लोगों में से आगे बढ़ा और इसने अपनी पैंट से बेल्ट निकाला और मेरे ऊपर ज़रबे लगाने लगा, बेसाख्ता चीखने लगा और पूछने लगा, मैंने ऐसा क्या किया है जो तुम लोग मुझे इतनी तकलीफ़ दे रहे हो। मैंने तबस्सुम से कहा, ये सब तुम वैसे भी कर सकती थी, मेरा सारा पैसा दौलत सब कुछ तुम्हारे हाथ आने वाला था, तुम गलत तरीके से क्यों ये हासिल करना चाहती हो। अगर यही सब करना था तो शादी का खेल क्यों खेला, वैसे ही डाका मारती। मैं मुसलसल बोलता जा रहा था क्योंकि मेरा दिल तकलीफ़ से दोहरा हो रहा था, लेकिन किसी ने भी मेरी बात को सुनने की कोशिश नहीं की थी और मुझे बहुत मारते पीटते रहे और हमारे घर का सारा माल लूट कर चले गए थे। मैं दर्द बर्दाश्त करता था, बेहोश हो गया। इन लोगों के जाते ही मेरे घर वाले कमरे में दाखिल हुए और मुझे ऐसे हालत में देखकर फ़ौरन से पहले हॉस्पिटल लेकर भागे, लेकिन यहाँ पहुँचते ही हमें देर हो चुकी थी। वो पुड़िया और चोट अपना काम दिखा चुकी थी और मैं बर्बाद हो गया था। मेरी मर्दानगी ख़त्म हो गई थी। अब मैं शादी के काबिल भी नहीं रहा था। मेरा दिल ज़ख्मों से चूरो चूर था, हालांकि मेरे जिस्म में भी ज़ख्म थे। सबको वो ज़ख्म तो नज़र आ रहे थे, मगर जो ज़ख्म मेरी रूह पर लगाए गए थे वो नहीं आ रहे थे। और मैं भी अरमान सजाए हुए था कि मगर मुझे मालूम नहीं था कि वो फूलों की सेज मेरे लिए कांटों की सेज बन जाएगी। मैंने सबसे नज़रें चुरा कर रहता था। एक मर्द के लिए जो सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है वो इसकी मर्दानगी है, मगर इस लालची लड़की ने जो कुछ मेरे साथ किया वो बयान से बाहर था। मेरे भाई इनके घर पुलिस लेकर गए, मगर वो सब लोग पहले ही फरार हो चुके थे। पुलिस की तफ्तीश के बाद पता चला कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। इन लोगों ने पहले भी ऐसे ही खेल रचाकर ना जाने कितने घर लूटे। पुलिस इनको ढूंढ रही है, मगर जो मेरा नाकाबिले तलाफी नुकसान इसने किया वो तो पूरा नहीं हो सकता था। इतने साल मशक्क़त मेहनत करने के बाद मेरे नसीब में कुछ नहीं आया था। मैं अपनी मर्दानगी खो चुका था। इस लड़की ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। मैंने तकलीफ़ के बारे बहुत सहा था, बहुत रोया था, अल्लाह ताला से राय शिकवे कर डाले थे। मेरी बहनें मुझसे निगाहें नहीं मिला रही थी क्योंकि ये लड़की इनकी पसंद की थी। इस लड़की ने मेरे साथ वो गलत काम करके मुझे नुकसान पहुंचा दिया था। एक मुझे पुड़िया खवा दी थी और दूसरा मेरी प्राइवेट जगह पर गहरी ज़रब लगाई। पुलिस इनको ढूंढ रही थी, मगर मेरा जो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान इसने किया था वो तो पूरा नहीं हो सकता था।
اتنے سال مشقت محنت کرنے کے بعد بھی میرے نصیب میں کچھ نہیں آیا تھا۔ میں اپنی مردانگی کھو چکا تھا۔ اس لڑکے نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ میں تکلیف کے پار بہت سہ چکا تھا، بہت رویا تھا، اللہ تعالیٰ سے شکوے کر ڈالے تھے۔ میری بہنیں مجھ سے نگاہیں نہیں ملا رہی تھی کیونکہ یہ لڑکی ان کی پسند کی تھی۔ اس لڑکی نے میرے ساتھ 2 غلط کام۔ میں اس وقت طاقت و ہمت خوف ختم ہو گیا تھا۔ وہ لڑکی میرے گھر کا سارا سامان، زیور سب کچھ لوٹ کر لے گئی تھی۔ میرا علاج شروع ہو گیا تھا۔ مجھے کافی دن ہاسپٹل میں داخل رکھا گیا جس کی وجہ سے میں صحت یاب ہو کر گھر واپس آ گیا تھا، لیکن میں ان سب میں اپنی مردانگی کھو چکا تھا۔ اپنی ساری زندگی میں نے دوسروں کے کام کیے اور اپنی ساری زندگی ان کے نام کر دی اور سوچا تک نہ تھا کہ کس موڑ پر جب میں ساری ذمہ داریوں سے فارغ ہو جاؤں گا تو اپنے لیے جیون ساتھی چنوں گا۔ اب جب میری باری آئی تھی تو میں نے شادی کی تھی اور اب میں بہت خوش تھا کہ میں اپنی زندگی کی نئی شروعات کروں گا۔ میرے جسم دماغ پر جو تھکن اتراؤ آیا تھا وہ سارا اتر جائے گا۔ ایک حسین جیون ساتھی ہوگی جو میرے دکھ درد بانٹ لے گی۔ میں ہمیشہ اپنے بہن بھائیوں سے وہ سب ان کی وجہ سے پریشان ہوا ہو۔ میری کوئی گہرا دوست نہ تھا۔ حالات مجبوریوں نے کبھی دوست بنانے بھی نہ دیے تھے۔ بس ایک ہم سفر چاہیے تھا، مگر وہ سب ایک خواب بن کر رہ گیا تھا۔ وہ لڑکی ایک ایسے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی جو پیسے لے کر لڑکوں کو غمزان شادیاں کر کے ان کا سارا مال لوٹ لیتے تھے۔ ایسے لڑکیوں کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا۔ بہرحال جو بھی ہو چکا تھا اب وہ بدل تو نہیں سکتا تھا، لیکن اب میں بہت تھک چکا تھا۔ پہلے جو میری عزت کی زندگی گزار رہا تھا، اس شادی کے بعد وہ بھی رہی سہی کسر نکل گئی تھی۔ ہر کوئی مجھے ہمدردی کی نظر سے دیکھتا تھا کہ اس عمر میں نے جا کر شادی کی اور اس کی بیوی ایسی نکلی جو پہلی رات ہی اسے مار کر سارا مال لوٹ کر فرار ہو گئی۔ مجھ سے یہ بدنامی برداشت نہیں ہو رہی تھی، مگر اسے قسمت کا لکھا سمجھ کر خاموش ہو گیا تھا۔ میں اتنی ساری آزمائشیں دیکھنے کے بعد مجھے امید تھی کہ اس دنیا میں تو نہیں، آخرت میں اللہ تعالیٰ میرا ساتھ بھلا کریں گے اور مجھے میرے حصے کی خوشیاں مل جائیں گی۔ انسان کبھی مایوس نہیں ہوتا، وہ ہر حال میں کوئی نہ کوئی امید اور اس کا پہلو ڈھونڈ لیتا ہے۔ جب اس دنیا سے دھتکارا جائے، ٹھکرایا جائے اور اس کے ہاتھ کچھ بھی نہ لگے، تب وہ اللہ تعالیٰ سے امیدیں لگا بیٹھتا ہے۔ اگلی دنیا میں اس کے ساتھ سب کچھ اچھا ہوگا۔ میں خود کو بھی بہکانے لگا تھا کہ یہ دنیا تو عارضی ٹھکانہ ہے اور جو خواہشیں یہاں پوری نہیں ہوتی وہ آخرت میں جنت میں پوری ہو جائیں گی جو اصل ٹھکانہ ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے بدلے میرے لیے بہت بڑا انعام رکھا ہو۔ یہ سب سوچ کر میں پھر سے زندگی کی طرف لوٹنے لگا اور میں نے خالق کائنات اپنی زندگی وقف کر دی۔ اللہ کے بندوں کی مدد کرنے لگا، ان کی ضرورتیں، ان کی خواہشیں پوری کرتا رہتا تھا تاکہ اللہ تعالیٰ ان سب کا مجھے اجر دے۔ ویسے بھی دنیا میں آنے کا مقصد صرف شادی اور بچے پیدا کرنا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے اور ہم دنیاوی سرگرمیوں میں اس قدر مصروف ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کو ترک کر کے دوسرے سارے کام کر لیتے ہیں۔ وہ سب مجھے صراط المستقیم کے سیدھے راستے پر چلنا چاہیے تھا اور اپنے اللہ کو راضی کرنا تھا۔ یہی میری زندگی کا مقصد تھا۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اچھی ویڈیوز ملے۔ اللہ حافظ۔